रसाम फ़हीम से राब्ते में था। फ़हीम इससे इस सीक्रेट प्रोजेक्ट के बारे में अगर कोई सवाल करता तो वो इसे इत्मीनान दिलाने के लिए इधर उधर की दिलचस्प और वलवला अंगेज़ कहानियाँ सुना दिया करता। वो दर हकीकत शाकिर के साथ जो गेम खेल रहा था इसके बारे में अभी तक इसने फ़हीम को कुछ नहीं बताया था। रसाम ने मंजन की जिस देग को चूल्हे पर चढ़ाया था, जब तक वो दम पर न लग जाती वो फ़हीम को इसकी हवा भी नहीं लगने देना चाहता था। इस सनसनीखेज़ ड्रामे के आखिरी सीन में फ़हीम का किरदार था और ये एक तरह से एक प्रोजेक्ट का क्लाइमैक्स भी था जो ड्रॉप सीन की हैसियत से शामिल होता। अगले रोज़ रसाम ने दोपहर में शाकिर से रब्ता किया। इस मकसद के लिए उसने मखसूस सिम कार्ड को अपने सेल फोन में लगा लिया। सिम कार्ड ऑन होते ही शाकिर के दर्जन भर मैसेजेस मौसूल हुए जिसमें गहरी तशवीश और फिक्रमंदी पाई जाती थी। वो इसके हवाले से परेशान था कि माया इससे किसी भी मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं कर रही थी। इसने हस्बे वादा माया को कॉल नहीं की। रसाम ने इन तमाम मैसेजेस को पढ़ने के बाद शाकिर की एक तवील माजरती मैसेज किया। आई एम सॉरी शाकिर साहब, मेरा सेल फोन लो बैटरी की वजह से कब ऑफ हो गया मुझे कुछ पता ही नहीं चला। जब मैंने अपने फ़ोन को चार्ज करने के बाद ऑन किया तो आपके ढेरों मैसेजेस मुझे मिल गए जिनमें आप मेरे ग़याब की वजह से हद दर्जा परेशान हो गए थे। अपनी ज़ात के हवाले से आपकी ये फिक्रमंदी मुझे अच्छी लगी। मुझे इस बात पे फ़ख्र महसूस हुआ कि आपको मेरा कितना ख्याल है। ये मेरी मोहब्बत की जीत है। आई लव यू माई डियर। रसाम के इस मैसेज के आखिरी अल्फाज ने गोया शाकिर को मैदान मोहब्बत में लोटपोट होने पर मजबूर कर दिया। फ़ौरन ही इसका जवाब आ गया। माया, मैं वाकई आपके लिए बहुत परेशान हो गया था। पता नहीं आपने मुझ पर कौन सा तिलिस्म फूंक दिया है। मैं दिन रात आपके बारे में ही सोचता रहता हूँ। गुज़श्ता रात मैं ढंग से सो भी नहीं सका। शाकिर साहब, ये मोहब्बत का जादू है जो सर चढ़ कर बोलता है। इनके बीच चैटिंग का सिलसिला शुरू हो गया। मैं भी रात भर अपने बिस्तर पर आपकी यादों से लिपट कर करवटें बदलती रही हूँ। कई बार मेरे जी में आई कि आपको मैसेज करूँ, लेकिन ये सोच कर रह गई कि रात बहुत ज़्यादा हो गई है, आपको डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं। फिर सदफ का इशू भी था, वो भी बेडरूम में आपके साथ ही होती होगी। मैं नहीं चाहती कि सदफ को किसी किस्म का शक हो। माया, ये आपने बहुत अच्छा किया। मैं इसे आपकी दानिशमंदी ही कहूँगा, शाकिर ने तारीफी अंदाज में कहा। सदफ वाकई एक शक्की मिजाज औरत है। वो सब कुछ भी जो आपने कल कहा था, मुसीबत, भैंस, लुमड़ी, अयार, मक्कार वगैरह। आप जैसे डिसेंट इंसान के साथ बहुत ज्यादती हो रही है शाकिर साहब। रसाम ने लोहा गर्म देखते हुए एक कारी ज़रब लगाई। ये तो सरासर नाइंसाफ़ी है कि सदफ जैसी नाकदर, शनास, जिद्दी, सरकश और नाफरमान औरत आप पर मुसल्लत हो गई है। इसने आपके लिए कुछ किया ही नहीं। वो एक मामूली सी नर्स हुआ करती थी, आपने इसे एक ब्रांड बोतीक का मालिक बना दिया। अब वो हाई सोसाइटी में मैडम सदफ कहलाती है। वो अपनी सोशल लाइफ में इस कदर मसरूफ़ हो गई है कि आप के लिए इसके पास ज़रा सा वक्त भी नहीं है। मर्द, खसूसन एक शोर की ये फितरत है कि नामहरम औरत के मुंह से अपनी बीवी की बुराई सुनना उसे अच्छा लगता है। अगर वो नामहरम औरत दिलो जान से इस पर फिदा भी हो तो सुनवाई का ये मर्ज से आतिशा हो जाता है। रसाम इसी नुक्ते को जहन में रखकर शाकिर की नफ्सियात से खेल रहा था। आप सदफ को एक तरफ रखते माया जी, शाकिर का मैसेज मौसूल हुआ, मुझे अपने बारे में कुछ बताएं। जो हुक्म शाकिर साहब, रसाम ने रिप्लाई किया। माया प्लीज़ मुझे साहब कहना छोड़ दे, शाकिर ने कहा। बस सीधा साधा शाकिर ही कहे, मुझे खुशी होगी। आपकी खुशी के लिए तो मैं अपनी जान तक भी दे सकती हूँ शाकिर। रसाम ने इमोशनल टच लगाया। आपकी जान मेरे लिए बहुत कीमती है माया। वो पूरी तरह से रसाम के बिछाए हुए जाल में फंस चुका था। मैं आपके बारे में जानने के लिए बेचैन हो रहा हूँ और ये भी बताएं अंकल याकूब कौन है। रसाम ने अंकल याकूब का दाना एक खास मकसद से शाकिर के सामने फेंका था जो शाकिर ने बरज़ाए रग़बत उचक लिया था। रसाम ने इस इस्तफसार में जवाब में एक फुल लेंथ मैसेज किया। मैं 18 साल की एक यतीम व बेसहारा लड़की हूँ। अंकल याकूब मेरे रिश्ते का चचा है, इसलिए मुझे पाला पोसा है। 1 साल पहले इसकी बीवी सफ़िया का इंतकाल हो गया। अंकल याकूब की 3 औलादें हैं, इन्हें मैं ही संभालती हूँ। 2 बेटियाँ और एक बेटा जिनकी उम्रें 10, 8 और 5 साल है। जब तक सफ़िया चची जिंदा थी तो सब ठीक चल रहा था, लेकिन उनकी आंख बंद होते ही चचा की नीयत बदल गई है। वो अब मुझे भूखी नज़रों से देखने लगा है। 2-3 बार खुल्लम खुल्ला अपने इरादे का इजहार भी कर चुका है कि वो मुझे पसंद करता है और मुझसे शादी करना चाहता है। आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं किस जहन्नम में सांस ले रही हूँ। एक बात की वजाहत कर दूं कि मैं कम सिन होने के साथ ही बेइंतहा खूबसूरत भी हूँ। शाकिर, आप मुझे हज़ारों और लाखों में नहीं बल्कि करोड़ों में एक समझ लें। इस मैसेज के आखिर मेरे सामने शाकिर की तफरीह तवा के लिए बारूद के पकौड़े गंदक की चटनी के साथ सजा दिए थे। माया, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। मैं आपको इस सभी अंकल याकूब के चुंगल से आज़ाद कर लूँगा। ये आपको मुझ पर बहुत बड़ा एहसान होगा, रसाम ने कहा। शाकिर का जवाब आया, ये आप पर एहसान नहीं बल्कि मुझ पर फ़र्ज़ हो चुका है माया। मैं आपको मजबूर नहीं करूँगी, आप मुझे अपने अक़द में ले लें, रसाम ने तुरब का इक्का फेंकते हुए कहा।
مجھے صرف آپ کا قرب چاہیے، میں آپ کی سرپرستی میں خوش و خرم زندگی گزار لوں گی، بس میری اتنی سی خواہش ہے شاکر۔ آپ کو میرا مستقل قرب بھی ملے گا اور مقام زوجیت بھی حاصل ہوگا۔ اسلام ایک مرد کو بیک وقت 4 عورتوں کو اپنے عقد میں رکھنے کی اجازت دیتا ہے۔ شاکر خلاف توقع بہت جلدی لائن پر آ گیا۔ اپنی بات کے اختتام پر اس نے بڑا سوال کیا، مایا کیا وہ آپ کی کال اٹینڈ نہ کرنے کی مجبوری یہی انکل یعقوب ہی تھا؟ نہیں، وہ معاملہ دوسرا ہے، رسام نے چلاکی برا رپلائی کیا۔ اگر کوئی دقت ہو تو بتائیں، شاکر نے منت ریز لہجے میں کہا۔ رسام اور شاکر کے درمیان تمام تر گفتگو ٹیکسٹ چیٹنگ کے ذریعے ہی ہو رہی تھی، لیکن اسے کہانی کے رنگ میں ضمنی احساسات اور تاثرات کی روشنی میں عام رول بول چال کے ڈھنگ میں آپ تک پہنچایا جا رہا ہے۔ لہذا کسی ٹیکنیکل آبجیکشن سے پرہیز کرتے ہوئے اپنی تمام تر توجہ اور توانائی سٹوری لائن پر فوکس رکھتے ہوئے لطف اندوز ہوں۔ دقت کیسی شاکر؟ رسام نے اپنائیت بھرے لہجے میں رپلائی کیا۔ تو آپ اور میں ایک گاڑی کے 2 پہیے بن چکے ہیں، آپ سے بھلا کیا پڑتا؟ تو پھر بتائیں وہ دوسرا معاملہ کون سا ہے؟ میں بولنے کی صلاحیت سے محروم ہوں۔ رسام نے ایک ایٹمی دھماکہ کیا۔ اوہ، تو آپ گونگی ہیں؟ شاکر کا جواب آیا۔ ہاں میری جان، ایک بد نصیب گونگی لڑکی، مجھے بالکل بھی یقین نہیں آ رہا۔ تو کیا میں آپ سے دھوکہ کروں گی شاکر؟ یہ بات نہیں ہے مایا، اس کا رپلائی اس طرح سے لبریز تھا۔ دراصل میں یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آپ جیسی حسین و جمیل اور محبت کرنے والی لڑکی پیدائشی گونگی ہوگی۔ تو کیا آپ اس سل حقیقت کا سامنا کرنے کی بجائے مجھ سے تعلق توڑ دیں گے؟ مجھے ہمیشہ کے لیے بھول جائیں گے شاکر؟ تعلق توڑنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اس نے جلدی سے کہا۔ آپ ہر حال میں مجھے قبول ہیں۔ میں آپ کی اعلیٰ ظرفی کو سلام کرتی ہوں شاکر، وہ اسے بانس پر چڑھاتے ہوئے بولا۔ مجھے آپ سے ایسی ہی امید تھی، ویسے بھی آپ کے لیے میرے پاس ایک خوشخبری بھی ہے۔ کیسی خوشخبری؟ جلدی بتائیں پلیز، وہ مچل کر بولا۔ میں پیدائشی گونگی نہیں ہوں، رسام نے اس کی طبیعت باغ باغ کرنے کی غرض سے کہا۔ جب میں 5 سال کی تھی تو مجھے میعادی بخار ہو گیا، مناسب انداز میں میرا علاج نہ ہو سکا اور اس بیماری نے میری زبان کے مسلز اور نسوں میں کوئی ایسی خرابی پیدا کر دی کہ مجھے بولنے کی صلاحیت کھو بیٹھی۔ بہرحال میں سننے کی طاقت رکھتی ہوں، میں پیدائشی گونگوں کی طرح ڈف اینڈ ڈم نہیں ہوں۔ شاکر، مجھے میڈیکل کی اچھی خاصی معلومات ہے اور میں جانتا ہوں کہ پیدائشی گونگے لازمی بہرے بھی ہوتے ہیں، اسی لیے انہیں ڈیف اینڈ ڈم کہا جاتا ہے۔ شاکر نے کہا، انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو سب سے پہلے اس کی قوت سماعت یعنی سننے کی حس بیدار ہوتی ہے، اس کے بعد قوت گویائی یعنی بولنے کی حس۔ سننے کی حس سے محروم بچہ لازمی بولنے کی صلاحیت سے بھی محروم رہ جاتا ہے، یہ قدرت کا اپنا نظام ہے۔ آپ کی علمیت نے مجھے متاثر کیا ہے شاکر، رسام نے عقیدت بھرے لہجے میں کہا۔ جب بچپن میں میعادی بخار نے میری زبان پر اٹیک کیا اور میں بولنے کے قابل نہ رہی تو ایک سینئر ڈاکٹر نے انکل یعقوب سے کہا کہ اگر بچی کی زبان پر ایک خاص آپریشن کیا جائے تو اس کی قوت گویائی بحال ہو سکتی ہے، لیکن اس مخصوص آپریشن کے لیے لاکھوں کا خرچہ تھا اور انکل یعقوب کی اتنی طاقت نہیں تھی۔ رسام نے مایوس کن انداز میں آخری جملہ ادھورا چھوڑا تو شاکر کا حفقی بھرا رپلائی آ گیا۔ اس منحوس انکل یعقوب کو گولی مارے مایا، اس مردود کا نام سنتے ہی میرا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے۔ آپ کو اپنی قوت گویائی کے لیے فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں، اللہ نے مجھے بہت دولت دی ہے۔ میں آپ کو اپنی منقوہ بنانے کے بعد آپ کی زبان کا سب سے پہلے آپریشن کراؤں گا۔ میڈیکل سائنس نے بہت ترقی کر لی ہے، اگر انسان کی جیب میں پیسہ ہو تو بہت سارے ناممکن کام چٹکی بجاتے ہی ممکن ہو جاتے ہیں۔ شاکر، آپ جیسے پاکیزہ اور تعمیری انسان دوست لوگوں کی اس دنیا میں اشد ضرورت ہے، رسام نے عقیدت بھرا رپلائی کیا۔ اگر آپ کی طرح چند اور لوگ بھی انسانی بھلائی کے لیے آئیں تو میں دعوے سے کہہ سکتی ہوں کہ وہ دن دور نہیں جب یہ ہماری دنیا یوٹوپیا بن جائے گی۔ میں آپ کے حالات کی قدر کرتا ہوں مایا، شاکر نے کہا۔ آپ کو سی آف کرنے کو دل تو نہیں چاہ رہا، لیکن مجھے ایک انتہائی ضروری بزنس میٹنگ اٹینڈ کرنا ہے، اس لیے آئی ایم ویری سوری، میں گفتگو کے تسلسل کو قائم نہیں رکھ سکوں گا۔ کوئی بات نہیں شاکر، اٹس اوکے، وہ ممنونیت بھرے انداز میں بولا۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، ہم دوبارہ بات کریں گے۔ جی ضرور، آپ کو بھی اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے شاکر۔ یوں سمجھ لیں کہ آپ اپنے پاس میری ایک انمول امانت کے طور پر ہیں، اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو میں جی نہیں پاؤں گی۔ آئی لو یو شاکر، آئی لو یو ٹو مائی سویٹ ہارٹ، شاکر نے جذبات میں ڈوبے ہوئے انداز میں کہا۔ آپ بھی دھڑکن بن کر میرے سینے میں دھڑکتی ہیں۔ آئندہ 3 روز میں انہوں نے سیلولر محبت کی ان رفعتوں کو چھو لیا جو ماؤنٹ ایورسٹ کو شرماتی تھی۔ رسام نے 10 سے 15 دن کا ٹارگٹ محض 1 ہفتے کے اندر ہی حاصل کر لیا۔ ایک موقع پر شاکر نے بڑا جذباتی میسج کیا، مایا میری جان، میری صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، اب مجھ سے مزید برداشت نہیں ہوتا، میں آپ سے روبرو ملنا چاہتا ہوں۔ میری حالت بھی آپ سے مختلف نہیں ہے شاکر، رسام نے جواب دیا، میں بھی آپ کو دیکھنے کے لیے آپ کو ملنے کو تڑپ رہی ہوں۔ میری بے کیفی اور بے چینی 7ویں آسمان کو چھو رہی ہے۔ میں آپ کو اپنے گھر میں نہیں بلا سکتی اور آپ کے بنگلے پر بھی نہیں جا سکتی کیونکہ ادھر انکل یعقوب اور ادھر میڈم صدف ہیں۔ یہ دونوں کردار ہمارے پیار کے دشمن ہیں، ہم اپنی محبتوں کے دشمنوں کی ایسی کم تیسی پھیر کر رکھ دیں گے۔ شاکر نے بڑا پرعزم رپلائی کیا۔
दुनिया की कोई ताकत हमें एक होने से रोक नहीं सकती। मेरे जहन में एक आइडिया है। कैसा आइडिया शाकिर? गुरु में मिलने की जरूरत ही क्या है? शाकिर ने बताया, हम बाहर किसी पुरसकून रेस्टोरेंट में भी मुलाकात कर सकते हैं। गुड आइडिया शाकिर, रसाम ने सताइशी अंदाज में कहा, लेकिन वो रेस्टोरेंट बहुत ही महफूज होना चाहिए। मैं नहीं चाहती कि आपकी शरीक हयात बनने से पहले मेरा कोई स्कैंडल खड़ा हो जाए। मैं भी ऐसा हरगिज़ नहीं चाहता। और आपने जिस अहम पॉइंट की तरफ इशारा किया है वो पहले ही से मेरे जहन में मौजूद था, इसलिए मैंने एक पुरसकून, रोमान परवर और इंतहाई सेफ एंड सेकुलर रेस्टोरेंट का नाम भी सोच लिया है। वहाँ पर ज़्यादातर मोहब्बत करने वाले जोड़े ही डाइनिंग के लिए आते हैं। घंटों दुनिया माफिया से बेहबर इसी रेस्टोरेंट में प्यार भरे लम्हात साथ में गुजारते हैं। कोई किसी पर तवज्जो नहीं देता, सब अपने साथी में मगन और खोए रहते हैं। मैसेज के आखिर में शाकिर ने मज़कूरा रेस्टोरेंट का नाम भी बता दिया। रसाम ने फ़ौरन रिप्लाई किया, मैंने इस रेस्टोरेंट का नाम सुन रखा है और ये मेरे घर से ज़्यादा दूर भी नहीं। आपका आइडिया ज़बरदस्त है शाकिर। तो फिर हमारी मुलाकात कब हो रही है? परसों यानी हफ्ते की सफ़र है। शाकिर ने जवाब दिया, आप ठीक 3 बजे इस रेस्टोरेंट में पहुंच जाइएगा। मैं 5-10 मिनट बाद आऊँगा। आप मेरी चेहरा सनाश है, मगर मैंने कभी आपको पहले नहीं देखा, लिहाजा आप मुझे अपने ड्रेस के बारे में तफसीलन बता दीजिएगा ताकि मैं इधर उधर निगाह ना भटकाता फिरूं। शाकिर, आप पूरे के पूरे मेरे हैं। रसाम ने प्यार की चाशनी में डूबा हुआ मैसेज किया, मैं आपको और आपकी निगाह को कहीं भटकने नहीं दूंगी। मैं एक रोज़ पहले ही आपको ड्रेस की डिटेल्स बता दूंगी और हफ्ते की सपहर आप जैसे ही रेस्टोरेंट में दाखिल होंगे मैं हाथ के इशारे से आपको अपनी तरफ मुतवज्जो भी कर लूँगी। वेरी गुड, आपकी ये तरकीब मुझे पसंद आई है। और मैं, रसाम ने मन ही सवाल किया, आप तो मुझे दिलो जान से पसंद है माया। शाकिर का तड़पता फड़कता रिप्लाई आया। रसाम कुछ देर और माया बनकर शाकिर के भड़कते हुए जज्बात से खेलता रहा, फिर किसी ज़रूरी काम का बहाना करके सेलुलर बल्कि टेक्निकल राब्ता मौकूफ़ किया। आज इसके मिशन का दूसरा लेवल भी मुकम्मल हो गया। तीसरा और फाइनल लेवल हफ्ते की सपहर रेस्टोरेंट में था।